अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है फ़रहान और आप मेरे चैनल देख रहे हैं फ़रहान डिश इलेक्ट्रिकल। मैं उम्मीद करता हूँ सब लोग ठीक होंगे और अल्लाह ताला के फजल करम में होंगे। ये आज मेरे पास हार्डवेयर 203 सीरीज़ में ओरिजिनल बोर्ड है, ओरिजिनल रिसीवर है। ये चेक करें, HW 203 सीरीज़ वाला, जिसमें A to Z ऑल सॉफ्टवेयर वर्किंग है। जो सॉफ्टवेयर मर्ज़ी इसमें इंस्टॉल कर दें बड़ी फ्लैश लगा कर, तो इसमें सारे के सारे सॉफ्टवेयर वर्किंग है। ये ऐसा बोर्ड है। ये जो ऊपर नीचे एंटीने वालों में बहुत सारे आते हैं, मोंटेज वाला भी आता है, दूसरे भी आते हैं, लेकिन ये जो है ना, ये इस तरह जो एंटीने हैं और उसके बाद अंदर से इसका जो बोर्ड छोड़ है वो सारा देख हुए कि हार्डवेयर 203 सीरीज़ वाला है। ये काफ़ी अच्छा है। इसको मैंने ऑन किया, ठीक है, डिस्प्ले यहाँ आ जाए। इस पर ना मैंने फ़र्स्ट फाइल इंस्टॉल की हुई है प्रोग्रामर के ज़रिए, क्योंकि इसमें ना वैसे इंस्टॉल नहीं हो रही थी, क्योंकि ना इसका सॉफ्टवेयर ओल्ड था बहुत ज़्यादा, तो ये इंस्टॉल नहीं हो रही थी। फ्लैश भी छोटी थी, मैंने फ्लैश क्या है कि बड़ी लगा दी इसमें, और उसके बाद प्रोग्रामर के थ्रू सॉफ्टवेयर किया है और बेहतरीन ये फर्स्ट फाइल हो गई। अब इस पर मैं आप लोगों को पीटी स्पोर्ट वाला सॉफ्टवेयर करने का तरीका बताऊंगा, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। अभी नहीं जाना डाउनलोड करने, पहले वीडियो को पूरी देखनी, किस तरह इसको इंस्टॉल करना है, फिर इंशाल्लाह सारा आपको बताऊँगा प्रोसेस। ठीक है जनाब, यहाँ पर मैं सबसे पहले क्या है कि USB लगा लेता हूँ। ठीक है, इस तरह लगा लेता हूँ। ये USB मैंने लगा ली। यहाँ पर ऑप्शन भी आ जाएगा कि USB लग गई। ये आ गया ऑप्शन कि USB हमारी लग चुकी है। ठीक है, ये काफ़ी अच्छा सॉफ्टवेयर है जो आप लोगों को करने का मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले आपने ये वाली जो फाइल है, फर्स्ट फाइल, ये लाजमी इंस्टॉल करनी होगी, तब जाकर आपका सॉफ्टवेयर होगा USB से, नहीं तो नहीं होगा। ठीक है, अगर प्रोग्रामर के थ्रू आ रहे हैं, 232 के थ्रू कर रहे हैं, तो वो कोई मसला नहीं है, वो आप डायरेक्ट जो है ना इंस्टॉल कर सकते हैं। ये एक भाई ने लिया है, एक भाई को जाना है रिसीवर। ये काफ़ी मेरे पास ये पड़ा था, मिल नहीं रहा था, बड़ी मुश्किल से मिल रहा है। ये ओरिजिनल बोर्ड में मिल रहा है बड़ी मुश्किल से। आजकल ये मार्केट में नहीं आ रहे, पहले आ रहे थे, आजकल ये मार्केट में नहीं आ रहे। तो यहाँ पर इसकी मैं ना क्या कहते हैं कि ये चेक करें, सिस्टम ऑफ इंफॉर्मेशन आप लोगों को चेक करा देता हूँ। 001 वाली फ़ाइल इसमें इसके अंदर इंस्टॉल की है। ठीक है, उसके बाद जनाब अब मैं चला जाता हूँ यहाँ पर सॉफ्टवेयर अपग्रेड पर। सॉफ्टवेयर अपग्रेड पर आने के बाद इसको आपने क्या करना है कि ऑल पर रखना है। ठीक है, ये ऐप है, ये यूज़र है, ये ऑल है, तो सेक्शन जो है ना इसको ऑल पर रखना है। और क्या है कि फाइल पाथ में आने के बाद ओके करना है। यहाँ पर ओके कर देता हूँ। ठीक है, जिस जगह भी मेरा सॉफ्टवेयर पड़ा होगा ना, ठीक है, वहाँ से मैं उठाकर इसके अंदर लगा दूँगा। तो यहाँ पर मैं सॉफ्टवेयर वगैरह USB में काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर मेरे पड़े हैं, ये बिस्की ओके के नाम से मैंने सेव किए हैं। ठीक है, ये जो पड़ा है ना नीचे GX प्रीमियम वाला, इसको ओके करता हूँ, बिस्मिल्लाह पढ़ के यहाँ पर प्रेस ओके कर देता हूँ, तो ये हमारा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होने लग गया है। ये चेक करो। ठीक है, डोंट कट ऑफ द पावर वार्निंग दे रहा है, वेटिंग, ये ठीक है। तो ये अगर आपने क्या है कि वो अगर रिसीवर का स्विच निकाल लिया तो समझ लें कि आपका रिसीवर डेड हो जाएगा। यहाँ पर भी ये चेक करें कि डिस्प्ले पर भी ये हो रहा है सॉफ्टवेयर। ठीक है जनाब, आप लोग देख सकते हैं 42, 43 इस तरह, और यहाँ पर भी आप लोगों को पट्टी लाइन जो चलती हुई नज़र आ रही है, चेक करें। इस दौरान आपका जो है ना लाइट नहीं जानी चाहिए, नहीं तो बहुत ज़्यादा मसला बन जाता है, इशू बन जाता है आम बंदे के लिए, क्योंकि वो फिर फ्लैश वगैरह उतारनी पड़ती है, इस तरह का सारा मामला हो जाता है फिर। तो सॉफ्टवेयर हमारा कंप्लीट होने वाला है। चेक करते हैं कि आगे हमारे साथ क्या सीन बनता है। ठीक है, सॉफ्टवेयर तो हमारा अल्हम्दुलिल्लाह सक्सेस हो चुका है। यहाँ पर भी ऑन लिखा हुआ आ चुका है, बूट भी आ गया है, तीन आता है, बूट पर आ चुका है। और यहाँ पर ये प्रीमियम HD का हमारे पास लोगो आ चुका है, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो रिसीवर है वो ऑन हो चुका है। यहाँ पर ये चेक करें। ठीक है, बेहतरीन और ज़बरदस्त तरीके के साथ डिस्प्ले वगैरह भी आ चुका है। यहाँ पर ये चेक करें कि यहाँ पर भी डिस्प्ले आ चुका है। ये देखें, इसका मेन्यू आप लोगों को चेक करा देता हूँ, एक मिनट, ये चेक करें, बेहतरीन और ज़बरदस्त किस्म का इसका मेन्यू है अल्हम्दुलिल्लाह। ये चेक करें, काफ़ी अच्छा और बेहतरीन ज़बरदस्त मेन्यू है। ठीक है, सारे ऑप्शन इसमें वर्किंग है। अब मैं क्या करता हूँ कि इसमें फिर सपोर्ट चेक करते हैं जनाब, ओके है, यानी मैं इसमें वायर लगा लेता हूँ एंटीने वाली। ठीक है, वायर लगाने के बाद आप लोगों को मैं चेक कराता हूँ। अच्छा जी, वायर लगा लिए मैंने, और उसके बाद PTV ग्लोबल लगा हुआ है इस तरह के कुछ, इसके इस तरह जूम भी आते हैं, बाकी उधर और भी जूम है इसकी। मैं बैक चला जाता हूँ, पीटी स्पोर्ट जो है ना उसको लगा लेता हूँ। यहाँ पर ये पीटी स्पोर्ट है, इसको ओके करता हूँ बिस्मिल्लाह पढ़ के, तो चेक करते हैं चलता है या नहीं चलता। तो ये चेक करें जी, हमारे पास बेहतरीन तरीके के साथ इस सॉफ्टवेयर पर अल्हम्दुलिल्लाह पीटी स्पोर्ट ओके चल चुका है। हमें कोई बिस्की वगैरह कोई चीज़ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, और जैसी बस लगाया इस सॉफ्टवेयर में ऑटोमेटिक जो है ना पीटी स्पोर्ट वर्क करने लग गया है। ठीक है जनाब,
یہ چیک کریں، بہترین اور زبردست طریقے کے ساتھ ہمارے پاس ویڈیو سپورٹ چل چکا ہے جناب، وغیرہ لگانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، بہترین طریقے کے ساتھ ہمارے پاس ویڈیو سپورٹ اوکے ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ اور کافی اچھا جو ہے نا اس کا مینیو ہے، سافٹ ویئر کا لنک جو ہے نا میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ جا کر نا کیا کہ اس کو ڈاؤن لوڈ وغیرہ سارا کچھ کر سکتے ہیں۔ باقی اس سافٹ ویئر اور کون سی چیزیں ورکنگ ہیں وہ میں آپ کو چیک کرا دیتا ہوں نیٹ کنیکٹ کر کے، تو نیٹ اب اس کے ساتھ کنیکٹ نہیں ہے، میں اینٹینا لگا لیتا ہوں وائی فائی والا، ٹھیک ہے، یہ چیک کریں۔ تو یہاں پر نیٹ ورک سیٹنگ میں آتے ہیں، تو یہاں پر نیٹ کنیکٹ نہیں ہے، میں اینٹینا لگاتا ہوں ساتھ۔ اچھا، اس کے اندر 5301 7601 دونوں اینٹینے ورک کرتے ہیں، جیسے کہ یہاں پر میں یہ اینٹینا لگانے لگوں، یہ 5370 والا ہے، ٹھیک ہے، 5370، اور دوسرا یہ اس میں نے لگا لیا، یہ آپشن شو ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر میں کرتا ہوں سکین، چیک کرتے ہیں کہ ہمارے پاس نام آتا ہے یا نہیں آتا، یہ چیک کریں ہمارے پاس نام آ چکا ہے، یہاں پر میں پاسورڈ دیتا ہوں، نیٹ کنیکٹ کر لیتا ہوں اس کے ساتھ۔ جیسے ہی پاسورڈ میں نے دیا اور یہاں پر یہ چیک کریں ٹک لگ چکا ہے، تو الحمدللہ ہمارا جو ہے کیا کہتے ہیں نیٹ وہ کنیکٹ ہو چکا ہے بہترین طریقے کے ساتھ۔ یہاں پر یہ دیکھیں سگنل بھی کافی اچھے آ رہے ہیں، اور اس کا ورژن میں آپ لوگوں کو چیک کرا دیتا ہوں کہ ورژن میں آپ لوگوں کو کیا کوئی سین دیکھنے کو ملتا ہے۔ یہ سرور والا آپشن ہے، سرور میں یہ سی سی کیم ہوتی ہے، سی سی کیم فی الحال آف ہے۔ اس کے بعد جناب میں آپ کو اس کا جو ہے نا وہ ورژن چیک کرا دیتا ہوں کہ ورژن جو ہے نا وہ ہمارے پاس کیا لکھا ہوا کچھ اس کا آتا ہے۔ یہاں پر یہ دیکھیں اینٹینا سیٹنگ میں آنے کے بعد انفارمیشن پڑی ہے، اس پر اوکے کرتا ہوں، تو یہ چیک کریں 001 والا، اور اس کے بعد 2026 والا ہے، بالکل لیٹسٹ سافٹ ویئر، ٹھیک ہے جناب۔ اب اس کے بعد یہاں پر یہ پیچ والا آپشن آپ کو مل جائے گا، یہاں پر نیچے اوکے کریں گے تو یہاں پر جو ہے نا ساری جو ہے نا وہ بسکی وغیرہ سارا کچھ آپ کو دیکھنے کو مل جائے گا اس جگہ پر۔ اور اب بیک چلا جاتا ہوں، بیک جانے کے بعد اس میں آپ لوگوں کو کیا چیک کرا دیتا ہوں، یوٹیوب چیک کرا دیتا ہوں۔ یہ باہر بھی آپشن کھڑا ہے لیکن میں آل ایپس والے جگہ اس میں آپشن میں جاتا ہوں، ٹھیک ہے، یہاں پر یہ آل ایپس پڑا ہے، تو یہاں پر یہ چیک کریں ایکسٹریم آئی پی ٹی وغیرہ بھی لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، سارا کچھ آپ جو ہے نا یہ ویدر بھی اس میں اوکے ہے۔ اور اس کے بعد مین چیز آ جاتی ہے ہمارے پاس یوٹیوب، اس کو اوکے کرتا ہوں، یہ یوٹیوب پڑی ہے اس پر اوکے کرتا ہوں، ویٹنگ کا آپشن آ چکا ہے، تو یہاں پر یہ چیک کریں اوپن ہو چکی ہے، اپڈیٹنگ کا آپشن آ چکا ہے، یہاں پر سرچ وغیرہ آ چکا ہے، یہ چیک کریں ہمارے پاس 100% جو ہے نا یوٹیوب اوکے ہو چکی، جیسا پہلے کوئی آپشن کھڑا ہے تو اس پر میں اوکے کرتا ہوں، چیک کرتے ہیں کہ پلے بھی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہمارے پاس۔ بہترین اور زبردست قسم کا سافٹ ویئر، اس کا لنک جو ڈسکرپشن میں آپ لوگوں کو دے دوں گا، آپ جا کر ڈاؤن لوڈ کر کے سمپل انسٹال کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد شرط یہ ہے جو چیزیں بتائی ہیں وہ پوری ہونی چاہیے، فلیش ایسی تھوڑی اچھی لگی ہونی چاہیے، بڑی لگی ہونی چاہیے، اس کے بعد چھوٹی پر یہ نہیں ہوگا، یہ چیک کریں بہترین طریقے کے ساتھ ہمارے پاس یوٹیوب وغیرہ بھی اوکے ہو چکا ہے، ٹھیک ہے جناب۔ اس کے بعد جناب باقی آئی پی ٹی وغیرہ بھی سارا کچھ اس میں ورک کرے گا، ٹھیک ہے، اور بہترین طریقے کے ساتھ آپ لوگوں کو میں نے یہ چیک کرا دیا، یہ پی ڈی سپورٹ بھی ہمارے پاس اوکے۔ اچھا آواز دیتا ہوں تو یہاں پر یہ اس کے سگنل آتے ہیں، اچھا ایک یہ زوم ہے، یہ چیک کریں اس کے ساتھ اچھے زوم ہے، اور یہاں پر یہ چیک کریں نیٹ کنیکٹ ہوا ہے نا، یہاں پر ویدر بھی آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گا، ٹھیک ہے، بہترین طریقے کے ساتھ، اور ڈیٹ جو ہے نا وہ بھی یہاں پر ساتھ آٹومیٹک ہو جاتی، شو ہو جاتی، یہی ڈیٹ ہے آج۔ اچھا جی، اس کے بعد اینٹینا سیٹنگ میں کچھ اس طرح کی اس کی سیٹنگ ہے، یہ آپ لوگ دیکھ لیں، کافی اچھی اس کی جو ہے نا وہ سیٹنگ ہے، یہ دیکھیں جناب۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے ہوگی، اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ملتے ہیں انشاءاللہ کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، جزاک اللہ، فی امان اللہ۔